वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बुर्ज सौर यानी टॉरस के बारे में। अक्टूबर साल 2025 का महीना आपके लिए कुछ ख़ास पैगामात लेके आया है। ये महीना कभी आसानियाँ देगा तो कभी थोड़ी आजमाइशें, लेकिन अगर आप समझदारी और सब्र से काम लें तो सब कुछ बेहतर अंदाज में आगे बढ़ सकता है। सितारे ये इशारा दे रहे हैं कि आपको अपनी ज़िंदगी के चंद अहम मामलात में एहतियात बरतने की ज़रूरत है ताकि आपका वक्त बिगड़ने के बजाय संवर सके। मजमूई तौर पर यह महीना मिला जुला रहेगा, लेकिन याद रखें, हर उतार चढ़ाव के बाद आसानी ज़रूर आती है। तो आइए जानते हैं कि अक्टूबर साल 2025 में आपके कैरियर, माली हालात, रिश्तों और सेहत पर क्या असरात पड़ने वाले हैं। तो मेरे प्यारे टॉरियंस, सबसे पहले हम बात करते हैं कैरियर और कारोबार के बारे में। दोस्तों, हम बात करते हैं कि बुर्ज सौर के अफराद के कैरियर और कारोबार के हवाले से अक्टूबर साल 2025 का महीना बड़ी तब्दीलियां तो नहीं दिखा रहा, लेकिन ये वक्त आपको सब्र और मेहनत का पैगाम दे रहा है। इस महीने आपके मामलात ज़्यादातर वैसे ही चलते रहेंगे जैसे पहले चल रहे हैं, यानी ना कोई बड़ी रुकावट आएगी और ना ही कोई बड़ी कामयाबी फौरी तौर पर मिलेगी। लेकिन यह बात ज़रूर याद रखें कि मेहनत ज़ाया नहीं जाती, चाहे तारीफ़ मिले या ना मिले। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो इस महीने आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकती है और मुमकिन है कि आपकी कोशिशों को वो पजीराई ना मिले जिसके आप हकदार हैं। लेकिन हौसला ना हारें, क्योंकि यही मेहनत आने वाले वक्त में आपके लिए रास्ते खोलेगी। वो लोग जो अपनी नौकरी बदलने का सोच रहे हैं, इनके लिए ये महीना साजगार है। ख़ास तौर पर अगर आपने पहले से तबादले या नई जॉब के लिए दरख्वास्त दी हुई है तो अच्छी खबर मिलने के इम्कानात हैं। आपको अपनी पसंद के मुताबिक जगह या माहौल मिल सकता है जो आपके कैरियर के लिए बेहतर होगा। कारोबारी हजरात के लिए महीने का आगाज़ कुछ सुस्त रवि के साथ हो सकता है। ऐसा लगेगा कि काम में वो रवानी नहीं है जो आप चाहते हैं, लेकिन दोस्तों, जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। महीने के आखिर तक न सिर्फ काम में तेज़ी आएगी बल्कि नए मौके भी सामने आएंगे। ये वक्त आपको सिखाएगा कि सब्र के बाद ही आसानी आती है। माली एतबार से भी कुछ परेशानियां शुरू में नज़र आ सकती हैं, लेकिन घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं। जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा आपकी परेशानियां कम होती जाएंगी। महीने के आखिर में नए मंसूबे, नए मुआहदे या नए क्लाइंट्स आपके हाथ आ सकते हैं जो आपके माली मामलात को संभालने में मदद देंगे। मुख्तसर ये कि अक्टूबर साल 2025 का महीना टॉरियंस के लिए मेहनत, सब्र और बर्दाश्त का तकाजा कर रहा है। यह वक्त बड़ी तब्दीलियों का नहीं, लेकिन मुस्तकबिल की बुनियाद रखने का वक्त है। आखिर में कामयाबी इन्हीं को मिलेगी जो मेहनत जारी रखेंगे। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, या अल्लाह पाक हमारे दोस्तों की मेहनत रंग लाए, इनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमा और इनके कारोबार और नौकरी के रास्ते आसान फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, अब बात करते हैं टॉरियंस की मोहब्बत और रिश्तों की ज़िंदगी के बारे में। अक्टूबर का महीना आपकी ज़ाती ज़िंदगी में कुछ उतार चढ़ाव लेके आ सकता है। ख़ास तौर पर मोहब्बत करने वाले अफराद को इस वक्त ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। मोहब्बत की ज़िंदगी में छोटी छोटी बातों पर बहस या इख्तलाफ राय हो सकता है। कभी कभी एक दूसरे को समझने के बजाय हम गुस्सा या ज़िद में आ जाते हैं और यही रवैया दूरियों का सबब बन सकता है। इसलिए इस महीने ख़ास तौर पर अपने लहजे और रवैये पर काबू रखना बहुत ज़रूरी होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता मज़बूत हो तो सब्र, बर्दाश्त और नरमी को अपना हथियार बनाएं। शादीशुदा अफराद के लिए भी यही पैगाम है। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात में छोटी छोटी बातों को बड़ा मसला ना बनाएं। कोशिश करें कि एक दूसरे के जज्बात का ख्याल रखें और ऐसी बातों को नज़रअंदाज करें जो घर के माहौल को ख़राब कर सकती हैं। कभी कभी बर्दाश्त और ख़ामोशी बड़े मसाइल को छोटा कर देती है। अलबत्ता ये भी मुमकिन है कि शादीशुदा ज़िंदगी में वक्ती तौर पर कुछ दूरी या फासला महसूस हो, लेकिन ये दूरियां मुस्तकिल नहीं हैं। अगर आप मोहब्बत और खुलूस के साथ रिश्ते को संभाल लेंगे तो ये वक्त गुजर जाएगा और दोबारा कुर्बत और सुकून लौट आएगा। याद रखें दोस्तों, रिश्ते
نازک ہوتے ہیں اور انہیں قائم رکھنے کے لیے غصے کی بجائے نرمی اور پیار کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس مہینے اگر آپ یہ اصول اپنائیں تو آپ کی محبت اور شادی شدہ زندگی بہتر اور پرسکون رہ سکتی ہے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ ہمارے تمام دوستوں کے رشتوں میں محبت اور سکون عطا فرما، ان کے دلوں کو نرم کر دے، ان کے گھروں میں خوشیاں بھر دے اور ان کی زندگی کو آسانیوں سے سجا دے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ طالب علم ہیں تو اکتوبر سال 2025 کا مہینہ آپ کے لیے خوشخبری لے کے آ رہا ہے۔ یہ وقت پڑھائی کے اعتبار سے کافی اچھا رہے گا۔ آپ اپنی تعلیم پر زیادہ توجہ دے پائیں گے اور دل بھی زیادہ لگے گا۔ اس مہینے آپ کی ذہانت اور محنت دونوں آپ کا ساتھ دیں گے۔ جو طلبہ امتحان کی تیاری کر رہے ہیں یا کسی اہم پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں، انہیں خاص کامیابی ملنے کے امکانات ہیں۔ آپ کے اساتذہ اور دوست بھی آپ کی قابلیت کو سراہیں گے، جس سے آپ کو مزید حوصلہ ملے گا۔ البتہ ایک بات یاد رکھیں، کامیابی کے لیے صرف ذہانت کافی نہیں، بلکہ مستقل مزاجی اور وقت کی پابندی بھی ضروری ہے۔ اگر آپ روزانہ تھوڑا تھوڑا وقت پڑھائی کو دیں گے تو نتائج بہت شاندار ہوں گے۔ یہ مہینہ خاص طور پر ان طلباء کے لیے اچھا ہے جو مقابلے کے امتحانات یا ہائر ایجوکیشن کی تیاری کر رہے ہیں۔ اللہ کے فضل سے آپ کی محنت رنگ لائے گی۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک ہمارے تمام طالب علم دوستوں کو علم نافع عطا فرما، ان کی محنت میں برکت ڈال دے اور ان کو کامیابی اور کامرانی کی راہیں دکھا، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، اگر ہم اس مہینے کی اہم تاریخوں کی بات کریں تو یہ وقت آپ کے لیے کچھ خاص اشارے لیے ہوئے ہے۔ اکتوبر کے پہلے 15 دن آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے جیسے زندگی رک سی گئی ہے۔ آپ کے کاموں میں رکاوٹیں آ سکتی ہیں، فیصلے کرنے میں مشکل ہو سکتی ہے اور دل و دماغ کنفیوز رہ سکتا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو صبر اور حوصلے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر 10 اکتوبر سال 2025 کو محتاط رہنا بہت ضروری ہے۔ اس دن گھریلو معاملات میں یا دوستوں کے ساتھ تعلقات میں غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث یا جھگڑا ہو سکتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ برداشت اور نرمی سے کام لیں اور بلا وجہ کی باتوں کو دل پر نہ لیں۔ لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا۔ 22 اکتوبر کے بعد سے ستارے آپ پر مہربان ہونا شروع ہو جائیں گے، حالات میں نرمی اور بہتری آئے گی، رکاوٹیں کم ہو جائیں گی اور آپ کے کام آسانی سے آگے بڑھنے لگیں گے۔ مہینے کے آخری 8 سے 10 دن خاص طور پر آپ کے لیے خوشی، کامیابی اور اطمینان لے کے آئیں گے۔ یہ وقت نئے منصوبے بنانے، اہم فیصلے کرنے اور زندگی کو بہتر سمت میں آگے بڑھانے کے لیے بہترین ہوگا۔ یا اللہ پاک ہمارے راستوں کی مشکلیں آسان فرما دے، ہمیں ہر آزمائش میں صبر عطا کر اور ہمارے آنے والے دنوں کو خوشی اور سکون سے بھر دے، آمین یا رب العالمین۔ ڈیئر ٹورینز، اس مہینے کے لیے آپ کے لیے ایک چھوٹا سا مشورہ ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے روزمرہ کے معمولات میں سبز رنگ کو زیادہ سے زیادہ شامل کریں، چاہے وہ کپڑوں کی صورت میں ہو، کوئی رومال، سکارف یا پھر گھر کی کسی چیز کا رنگ۔ سبز رنگ آپ کے لیے خوش قسمتی اور سکون کا باعث بنے گا۔ سبز رنگ دل کو ٹھنڈک دیتا ہے اور زندگی میں مثبت توانائی پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بار بار رکاوٹیں آ رہی ہیں یا کام آسانی سے نہیں ہو رہے تو حوصلہ نہ ہاریں، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ تو دوستو، یہ تھیں اکتوبر سال 2025 کے لیے برج ثور کی اہم پیش گوئیاں۔ امید ہے آپ کو یہ رہنمائی پسند آئی ہوگی اور آپ اپنی زندگی کے فیصلے سمجھداری اور سکون کے ساتھ کر سکیں گے۔ آخر میں ایک خوبصورت دعا کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ یا اللہ پاک ہمارے تمام دیکھنے والوں کے دلوں کو سکون عطا فرما، ان کے رزق میں برکت دے، ان کی محبتوں کو قائم و دائم رکھ، ان کے گھروں کو خوشیوں سے بھر دے اور آنے والا ہر دن ان کے لیے کامیابی اور رحمتوں کا پیغام لے کے آئے، آمین یا رب العالمین۔